अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन मोहतरम, आज का हमारा दर्स नंबर 5 एपिसोड नंबर 32। गुज़िश्ता एपिसोड में आपने हुज़ूर अलैहिस्सलाम की जबीन मुबारका के हवाले से बहुत सारी बातें समाअत की। आज दहन मुबारक के हवाले से भी आज कुछ रिवायतें समाअत कर लें और अपने ईमान को ताज़ा भी कर लें। हुज़ूर अलैहिस्सलातु तस्लीम का दहन मुबारक जिससे आप वही इलाही की तर्जुमानी करते थे, इसे भी अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े ही अनोखे इम्तिजाज के साथ पैदा फरमाया था। आपके चेहरे अनवर से आपका दहन मुबारक इस कदर मुताबिकत रखता था, इसकी मुकम्मल कैफियत दर हकीकत वही हजरात बयान कर सकते हैं जिन्होंने आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की हो, आका अलैहिस्सलातु तस्लीम को देखा हो। आप देखें कि हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के दहन मुबारक के हवाले से बयान करते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़लीअल फमी, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दहन मुबारक फराख था। और इसी तरीके से हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा अपने मामू हज़रत हिंद बिन अबू हाला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं और बयान फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़लीअल फमी अशनबा मुफल्लजल अस्नान, बयान करते हैं कि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दहन मुबारक वसी था, दांत मोतियों की तरह चमक रहते थे और दंदाने मुबारक आपस में सिमटे हुए न थे बल्कि दरमियान में थोड़ा थोड़ा फासला था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जिस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिगर आज़ा बड़े खूबसूरत बनाए थे, इसी तरीके से आपने आपके दहने मुबारक और आपके दांते मुबारका को भी इंतहाई हुस्न और जमाल अता फरमाया था। तभी तो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिहाना शौक में बड़े ही हसीन अल्फाज में आपके हुस्न व जमाल का तज़किरा बयान फरमा रहे हैं। आप देखिए हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु मौला तबारक व तआला अन्हुमा बयान फरमाते हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफलजस सनियतैन इदा तकल्लमा रुया कन्नूरी यखरुजु मिन बैनी सनायाहु। सुभान अल्लाह। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत मुबारक के हवाले से बयान करते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम के दांत सिमटे हुए न थे बल्कि दरमियान में थोड़ा थोड़ा फासला था। जब आप गुफ्तगू फरमाते तो यूं महसूस होता कि आपके दंदाने मुबारक से नूर की शुआएं निकल रही है। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ऐसा क्यों ना हो जब हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम की ज़बान अक़दस से निकलने वाले अल्फाज ये वही इलाही हुआ करते थे, तो उन अल्फाज से नूर की शुआएं क्यों ना फूटें। फिर जब दंदाने मुबारक खुद इतने हसीन कि मोतियों जैसे मालूम होते, तो उनके दरमियान से नूर की किरण फूटना कोई बईद बात भी नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके तमाम आज़ा बड़े हसीन पैराए में ढाल कर बनाए हैं। यही वजह है कि आप हुस्न जमाल के ऐसे पैकर हैं कि आपके मिसल कोई नहीं। सुभान अल्लाह। अब आप देखिए आका दो जहां नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दहन मुबारका के हवाले से हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अमर रज़ियल्लाहु तआला बयान फरमाते हैं, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो कुछ सुनता लिख लेता, उसे महफूज रखना चाहता था। मुझे कुरैश ने उससे मना किया और कहा कि तुम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात लिख लेते हो, जबकि आप भी बशर हैं और आप जलाल में भी गुफ्तगू करते हैं और खुशी में भी। ये सुनकर मैंने लिखना बंद कर दिया। एक मरतबा हुजूर अलैहिस्सलातु तस्लीम से इसका जिक्र किया तो आपने अपनी उंगली मुबारक से अपने दाने मुबारका की तरफ इशारा करते हुए इरशाद फरमाया, उक्तुब फवल्लज़ी नफ्सी बियदिही मा यखरुजु मिन्हु इल्ला हक़्क़ुन, फरमाते हैं कि लिख लिया करो उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत पे मेरी जान है, इस मुंह से सिर्फ हक बात ही निकलती है। सुभान अल्लाह। दहन मुबारका का क्या कहना, कलाम मुबारका का क्या कहना।
میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یقیناً حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زبان حق ترجمان سے نکلنے والا لفظ لفظ لکھ کر محفوظ کر لینے کے قابل ہے، اس لیے کہ آپ اپنی طرف سے کچھ نہیں بیان فرماتے، آپ جو کچھ بیان فرماتے یہ وحی الہی ہوا کرتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، اور کوئی بات اپنی خواہش سے نہیں کرتے، وہ تو نہیں مگر وحی جو انہیں کی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسی دور سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ مجمعین نے سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات لکھ کر محفوظ کرنے میں کافی محنت کی ہے، اور آج احادیث مبارکہ کا ایک بڑا ذخیرہ یہ مشعل راہ کی حیثیت سے ہمارے پاس موجود ہے۔ اس روایت میں خصوصیت کے ساتھ ایک بات قابل غور ہے کہ سرکار ابدقرار صلی اللہ تعالی وسلم جلال کی حالت میں بھی حق بات ہی ارشاد فرمایا کرتے تھے۔ آج اگر ہم اپنے معاشرے کا جائزہ لیں تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ بڑی تعداد میں ایسے مسلمان بھی ہیں جو غصے کی حالت میں اس قدر بے قابو ہو جاتے ہیں کہ غصے کی حالت میں جب بات کرتے ہیں تو گالی گلوچ کرتے ہیں، اول فول بکتے ہیں، گالی گلوچ بکتے ہیں، بلکہ ایک بڑا طبقہ ایسا بھی آپ کو نظر آ جائے گا جو ہر بات میں گالیاں ہی دیتے ہیں، یعنی ان کی بات ہوتی تو بات میں گالیاں دیتے ہیں۔ آپ غور کریں کہ ہمارے پیارے آقا نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری رہنمائی کے لیے ارسال فرمایا اور جن کی اتباع میں ہمارے لیے دونوں جہان میں کامیابی ہے، ان کی کیفیت یہ ہے کہ آپ جلال کے عالم میں بھی ہو تو اس عالم میں بھی آپ کی زبان مبارکہ سے حق بات ہی آپ بیان فرماتے ہیں، اور ہم ہیں کہ ہمارا ہر جملہ گالیوں کی آمیزش کے ساتھ ہوا کرتا ہے یا نکلتا ہے۔ ہمیں اپنے اندر تبدیلی لانے کی ضرورت ہے، آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سنتوں پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اگر بات کریں تو اچھی بات کریں یا تو خاموش رہیں، چاہے غصے کی حالت میں ہو، گالی گلوچ ہرگز نہیں۔ اور معاذ اللہ بعض دفعہ تو ایسے بھی لوگوں کو دیکھا گیا کہ بات میں کفریات بھی بکنا شروع کر دیتے ہیں۔ خدا را اللہ تعالیٰ کا خوف رکھیں اور جو ہے سرکار علیہ السلام کی سنت پر عمل کرتے ہوئے اچھی بات کریں، اچھی گفتگو کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی وسلم کی سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ آئندہ آپ جو ہے سرکار علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لعاب دہن کی جو برکتیں ہیں انشاءاللہ اس کو آپ سماعت کریں گے اور اپنے معلومات میں اضافہ بھی کریں، ایمان کو تازہ بھی کریں۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔